अपना ख्याल रखना। वो गहरी नजरों से देखती हुई बोली। अपना ख्याल? हाँ, रखूंगा अपना ख्याल। और साथ? साथ क्या? साथ तुम्हारा ख्याल भी रखूंगा। मेरी बात सुनकर वो चौंक उठी। ये क्या बात कर दी तुमने? मैंने सोचा, अपना ख्याल तो सभी रखते ही हैं, इसमें कहने की क्या जरूरत है। अगर कोई नहीं कहेगा तो क्या हम अपना ख्याल नहीं रखेंगे? मैंने इससे पूछा। नहीं तो, अपना ख्याल तो हर इंसान रखता है, इसलिए किसी के कहने की जरूरत नहीं पड़ती। लेकिन फिर भी हर इंसान को अच्छा लगता है कि जब उसे कहा जाए कि तुम अपना बहुत सा ख्याल रखना। वैसे कितनी बेवकूफ़ी की बात है ना। और हम अक्सर ऐसे ही कहते हैं, बेवकूफ़ी की बातों पे खुश हो जाते हैं। बात तो तुम्हारी ठीक है, फिर इसकी बजाय क्या कहना चाहिए? वो मेरी तरफ देखती हुई बोली। हम इस बात को बदल लेंगे। मैं तुम्हें कहा करूंगा कि मैं तुम्हारा ख्याल रखूंगा, ये ठीक रहेगा। और मैं तुम्हें कहा करूंगी कि मैं तुम्हारा ख्याल रखूंगी। वो जल्दी से बोल पड़ी। उस दिन से हम एक दूसरे को ऐसे ही कहने लगे। सिर्फ कहते ही नहीं थे, एक दूसरे का बहुत ख्याल भी रखते थे। हर बात कह दिया करते थे, बताया करते थे कि सारा दिन कैसा गुजरा, अगले दिन हमने क्या क्या करना है। बातें करते तो करते ही चले जाते, रुकते ही नहीं थे। बार बार इस बात पे खुश होते थे कि हम मिल गए हैं, किस्मत ने हमें मिला दिया है। वरना ऐसा भी तो हो सकता था ना कि हम एक दूसरे के लिए अजनबी रहते। जब नसीब ने मिलाया है तो अब साथ साथ ही रहेंगे। मेरी इस बात पे वो चुप हो गई, फिर बोली, साथ साथ? मुझे नहीं लगता कि हम साथ रहेंगे। वो उदास हो गई। ऐसा क्यों कहती हो? जब अब साथ हैं तो इंशाल्लाह साथ ही रहेंगे। मुझे अपना पता है, मैं कुछ नहीं कर पाऊंगी। मैं एक मशरकी लड़की हूँ। तुम जो नहीं कर पाओगी वो मैं कर जाऊंगा। अब किसी का साथ हो तो कुदरत बहाने से मिला देती है। मैं तुम्हें दूर नहीं जाने दूंगा। मैं मुस्कुरा कर बोला तो वो भी मुस्कुरा पड़ी। मेरा ख्याल रखोगे ना? हाँ मेरी जान, तुम्हारा ख्याल रखूंगा। कब तक रखोगे ख्याल? वो हाथों की लकीरों को देखते हुए पूछ रही थी। जब तक इस दुनिया में हूं तब तक। सिर्फ तब तक? इससे आगे मुझे पता नहीं कि क्या होगा, लेकिन अगर मेरे बस में हुआ, अल्लाह ने मुझसे पूछा कि इंसान बनकर तो तुम दुनिया में नहीं जा सकते, किसी और रूप में चले जाओ, तो जब कभी तेज धूप होगी तो मैं बादल बन के तुम पे साया किया करूंगा। सख्त गर्मी में बारिश बनकर बरसा करूंगा। सोनी रातों में चांद बनकर तुम्हारे लिए जमीन पे चांदनी के कालीन बिछा दूंगा। कभी खुशबू बनकर तुम्हारे वजूद को महका दूंगा। फूल बनकर तुम्हारे बालों में सजा करूंगा। तुम्हारा साया बनकर तुम्हारे साथ रहूंगा। अरे, तुम तो शायर बन गए। वो हंसने लगी। शायर नहीं, बस दिल की बातें जुबां पे आ गई। मैं भी हंस पड़ा। कमर पे जोर से कोई चीज लगी। मेरे ख्यालों का सिलसिला टूट गया। मुड़ के देखा तो ये एक फुटबॉल था। जरा फासले पे एक बच्चा मासूमाना शक्ल बनाए खड़ा था, जैसे इसे डर हो कि मैं इसे डांटूंगा। मैंने हाथ के इशारे से अपनी तरफ बुलाया। वो डरते डरते करीब आया तो मैंने फुटबॉल इसे पकड़ा दिया। वो हैरत से मेरी जान देखने लगा, फिर इसके चेहरे के तासरात बदलने लगे और ममनूनियत भरे अंदाज में वो देखने लगा। पार्क में चहल पहल थी, कुछ अकेले और कुछ फैमिलीज के साथ आए हुए थे। यह पार्क शहर से थोड़े फासले पे था और काफी बड़ा पार्क था। बच्चे अपनी ही दुनिया में मगन थे, झूले ले रहे थे, कुछ स्लोप पे फिसलने में मसरूफ थे। छाबड़ी वाले चक्कर लगा लगा कर बच्चों को लुभाने की कोशिश कर रहे थे। छुट्टी का दिन तो सभी एंजॉय करने निकले थे। ये लो जल्दी से खा लो, पिघल जाएगी। वो कौन पकड़े मेरे सामने खड़ी थी। गुजरते वक्त ने इसके बालों में सफेदी भर दी थी। गो पहले से सेहतमंद हो गई थी
لیکن اب بھی پہلے جتنی خوبصورت تھی. پہلے شرارتی لگتی تھی، اب تھوڑی سوبر ہو گئی تھی. میں گزرے وقت کے ساتھ ساتھ اس کا موازنہ کر رہا تھا. کیا سوچ رہے ہو؟ پکڑ لو نا، پگھل جائے گی. وہ پھر بولی. میں نے کون تھام لی. جانتی ہو، ابھی میں وہ وقت یاد کر رہا تھا جب ہم ایک دوسرے کو کہا کرتے تھے کہ ایک دوسرے کا خیال رکھیں گے. اور یاد ہے تم کہتی تھی کہ شاید ہم جدا ہو جائیں. ایسی ڈرتی تھی نا. دیکھ لو اب ہم ساتھ ہیں. ہاں ساتھ ہیں ہم بھی، لیکن تب ان دنوں میں ڈرتی تھی، اور میرا ڈر بلا وجہ نہیں تھا. ظالم سماج ہم دونوں کے بیچ میں تھا. میں کہتا تو تھا کہ ظالم سماج ہمارا کچھ نہیں بگاڑ پائے گا. سماج کے علاوہ اگر گھر والے نہ مانتے تو میں اپنی مرضی سے کچھ نہ کر پاتی. ویسے سچ کہوں تو مجھے تم پہ بے پناہ یقین ہوتے ہوئے بھی ڈر لگتا تھا کہ کہیں تمہیں کوئی اور لڑکی نہ پسند آ جائے. میں نے شکوہ کرنے والے انداز میں اسے دیکھا تو وہ جلدی سے بولی. لڑکیاں بھی تو ایسی ہوتی ہیں جو لڑکوں کو اپنی جانب مائل کر لیتی ہیں. میں نے آئس کریم کو زبان لگائی. ٹھنڈک کا احساس لہر بن کر پورے جسم میں دوڑ گیا. آئس کریم مجھے بہت پسند تھی. اب بھی کون کھاتے ہوئے بچوں کے جیسے لگتے ہو، بالکل چھوٹے سے بچوں جیسے. وہ بغور مجھے دیکھ رہی تھی. وہ کیسے؟ جیسے بچے آئس کریم آہستہ آہستہ مزے لے کے کھاتے ہیں کہ جلدی ختم نہ ہو جائے، لیکن انہیں یہ احساس نہیں ہوتا کہ آئس کریم پگھل بھی جاتی ہے. تمہاری آنکھوں میں اب بھی وہی تاثرات دیکھ رہی ہوں. میں تو اب بھی بچے جیسا ہی ہوں، وہی بچہ جو تم سے شکوے کیا کرتا تھا. تمہیں یہی شکوے تھے نا مجھ سے کہ میں تمہیں وقت نہیں دے پاتی. بچوں میں مصروف رہتے ہوئے کوشش تو کرتی ہوں، لیکن پہلے والی بات نہیں تھی. پہلے تو صرف تم تھے. ہاں تب شکوے تھے. اب ہمارے بچے ہماری زندگیوں میں مصروف ہو گئے ہیں اور تمہارا سارا وقت میرے لیے ہے. اب تو کوئی شکوہ نہیں نا. میں نے اس کی محبت بھری چمکتی ہوئی آنکھوں میں دیکھا اور اس کا ہاتھ تھام لیا. ہاتھ تھامتے ہی سب کچھ بدل گیا. سورج کی دھوپ مدھم ہوئی، ٹھنڈی ہوا چلنے لگی، آسمان کا رنگ گہرا نیلا ہو گیا. باقی سب لوگ منزل سے غائب ہو گئے. صرف وہ تھی اور میں تھا. ہم ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے جیسے پہلی بار دیکھ رہے ہیں. چاروں طرف پھول اپنی گردنیں لمبی کر کے ہمیں گھیرے ہوئے جھوم رہے تھے، خوشبوئیں لٹا رہے تھے. پارک مہک اٹھا، پرندے آسماں پہ اڑانے بھرنے لگے. مسلی ہوئی گھاس نے سر اٹھایا، درختوں کے پتے جھوم جھوم کے کہہ رہے تھے ہم تمہارا خیال رکھیں گے، ہم تمہارا خیال رکھیں